बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 10 जुलाई 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जून 2026 के दौरान बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने 3.5 अरब अमरीकी डॉलर वतन भेजे, जो पिछले साल के इसी माह के मुकाबले में 2% ज़्यादा हैं। स्टेट बैंक के मुताबिक जून 2026 में तरसीलात ज़र 3.5 अरब डॉलर रही हैं और 2026 जो साल है उसके दौरान कारकुनों की तरसीलात ज़र की मजमूई रकम जो है मजमूई तौर पर 41.6 अरब डॉलर रही है। और इसका जो जून 2026 में जो मौसूल होने वाले पैसे हैं उसका ज़्यादातर हिस्सा सऊदी अरब से, जो कि 829.6 मिलियन डॉलर है, वो आया है। मक्का के पार्क और वॉकवेज जो शहर की खूबसूरती को मज़ीद बढ़ा रहे हैं। मक्का मुकर्रमा में पब्लिक स्क्वायर और वॉकवेज शहर के तकद्दुस के साथ साथ मेयार ज़िंदगी को बढ़ा रहे हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक इन इक़दामात से रहायशियों और ज़ायरीन के लिए एक महफूज और पुरकशिश माहौल फ्राहम किया जा रहा है। मक्का शहर में मुख्तलिफ मकामात पर जमालियाती लैंडमार्क, जहाँ दरख्त, पौधे, फूल, फवारे और मॉडर्न लाइटिंग सिस्टम जो है वो मौजूद है। ये सब सऊदी विजन 2030 के टारगेट के मुताबिक शहर की खूबसूरती को बेहतर बनाने में मददगार हैं। रीजनल म्यूनसिपैलिटी जो है शहर मुक़द्दस के चौराहों और पार्कों के दरमियान ग्रीन बेल्ट है उसकी तादाद में इजाफा करने के मंसूबों पर तेज़ी से काम कर रही है। पैदल चलने वालों के लिए बनाए गए रास्तों में नुमायाँ तरक्की देखी जा रही है। यहाँ रेस्ट एरियाज और लाइटिंग मौजूद है। इससे तमाम उम्र के लोगों के लिए आरामदेह जो माहौल है वो फ्राहम होता है। कसीम में अंजीर की 30 अक़साम, 1 लाख से ज़्यादा दरख्त। कसीम रीजन में अंजीर की काश्त हालिया सालों में खजूर, आड़ू, अंगूर, तरबूज और खरबूजे के साथ उम्मीद अफजा फसलों में से एक फसल के तौर पर उभरी है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक कसीम रीजन सऊदी अरब में ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा कर रहा है। कसीम में इस वक्त 30 फार्म्स मौजूद हैं जहां 30 इकसाम की अंजीर पैदा की जा रही है, जिसमें मुकामी और बैनुल-अक़वामी इकसाम भी शामिल हैं। रीजन में अंजीर के 1 लाख से ज़्यादा दरख्त हैं। इसके अलावा सऊदी अरब की मार्केट में मौसमी फलों की मुख्तलिफ इकसाम वफ़र मिक़दार में दस्तयाब हैं, जो आला मेयार की ग़ज़ाई अफ़ादियत से भरपूर हैं। मुकामी फलों की तलब में गैर मामूली इजाफा देखने में आ रहा है, जिससे सऊदी अरब की ज़रई पैदावार के तनों और मेयार की अक्कासी होती है। तवक्कल एप्लीकेशन ने गाड़ियों की इंश्योरेंस जो ऑफ़र्स हैं उसका इलेक्ट्रॉनिक तौर पर मवाजना करने और इसे इशू करने के लिए शूरा सर्विस का आगाज़ कर दिया। तवक्कल एप्लीकेशन ने गाड़ियों की इंश्योरेंस के लिए शूरा सर्विस का आगाज़ कर दिया, जो सार्फिन को मुतअद्दिद कंपनियों की जो इंश्योरेंस ऑफ़र्स हैं उसका कंपैरिजन करने, मुनासिब पॉलिसी का इंतखाब करने और उसे डायरेक्ट एप्लीकेशन के ज़रिए जो है बुक करने के काबिल बनाता है। एप्लीकेशन ने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अपने ऑफिशियल अकाउंट के ज़रिए वजाहत की कि ये सर्विस एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म पर जो इंश्योरेंस ऑफ़र्स है उसका जायज़ा लेने और उसका कंपैरिजन करने की जो है आपको सहूलत देती है, और जिससे आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऑफ़र सेलेक्ट कर सकते हैं और इंश्योरेंस पॉलिसी इशू कर सकते हैं, जो कि मुकम्मल तौर पर डिजिटल और तवक्कल के ज़रिए आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको इंश्योरेंस कंपनियों के जो है उसके पास बराह रास्त जाने या उनकी वेबसाइट या एप्लीकेशन पर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये सर्विस तवक्कल की मरबूत डिजिटल जो हल की फ्राहमी को बढ़ाने की कोशिशों का हिस्सा है, जिसका मकसद सारिफ के तजर्बे को बेहतर बनाना और एक मुत्तहिद डिजिटल प्लेटफॉर्म के ज़रिए सरकारी और प्राइवेट सर्विसेज तक जो कस्टमर है उसकी रसाई को आसान बनाना है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान, इंडिया समेत 7 मुल्कों के शहरियों के लिए टूरिस्ट पैकेज वीज़ा मुतारिफ़ करवा दिया। सऊदी वज़ीर सियाहत अहमद खतीब ने बताया कि सऊदी अरब विजन 2030 के आगाज़ से टूरिज़म के सफ़र को आसान बनाया गया है। इन सहूलतों में इलेक्ट्रॉनिक सियाहती वीज़ा और जो ऑन अराइवल वीज़ा और ट्रांजिट वीज़ा शामिल हैं। वज़ारत सियाहत के मुताबिक एक नई आजमाइशी सर्विस जो है सियाहती पैकेज वीज़ा मुतारिफ़ कराई गई है। ये सियाहती पैकेज वीज़ा की सहूलत अभी पाकिस्तान, मैक्सिको, इंडोनेशिया और मिस्र के लिए है। इसके अलावा ये सहूलत बांग्लादेश और उर्दन के लिए भी है, जबकि पैकेज ख़रीदारी के ज़्यादा से ज़्यादा 48 घंटों के अंदर जो आपको वीज़ा है वो जारी कर दिया जाता है। ये वीज़ा आपको 1 ईयर मल्टीपल एंट्री के हिसाब से आपको ये वीज़ा मिलता है, जिसमें आपका मैक्सिमम स्टे 90 दिन का होता है। इस वीज़ा को हासिल करने के लिए आप जो है जो उसके लिए अभी जो ट्रैवल मुस्तनद एजेंट्स हैं उनके ज़रिए अप्लाई कर सकते हैं। सऊदी अरब में जो अल मुसाफिर है और इसके अलावा रिज़र्वल जो है उसके ज़रिए आप कर सकते हैं। उसकी वेबसाइट www.reserval.com है और मुसाफिर की www.almusafir.com है। आप जो है मुस्तनद इनके ज़रिए जो है आप तमाम पैकेज जो है जिसमें आपका होटल,
ہوٹل، رہائش، آپ کا جو ہے ٹرانسپورٹ اور ویزا، تمام چیزیں آپ ایک ہی جگہ پر جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اس کو وقتاً فوقتاً اس کا جائزہ لیا جاتا رہے گا، اور اس میں جو اگر مزید ملکوں کو ایڈ کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی تو اس کو جو ہے مزید ملکوں کو اس کے اندر جو ہے ایڈ بھی کر دیا جائے گا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم سرکاری دورے پر سعودی عرب پہنچ گئے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی سرکاری دورے پر سعودی عرب آئے ہیں۔ ایس پی کے مطابق جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مکہ ریجن کے نائب گورنر شہزادہ سعود بن مشعل بن عبدالعزیز نے خیر مقدم کیا۔ سعودی وزیر خزانہ محمد الجدان، کینیڈا میں سعودی سفیر امال بنت یحییٰ المعلمی، سعودی عرب میں کینیڈین سفیر جان فلپ اور رائل پروٹوکول آفس کے ڈائریکٹر جنرل احمد بن عبداللہ بن ظافر بھی موجود تھے۔ متعدد امراض جو ہیں اسے بچاؤ، مسافروں کے لیے ہیلتھ گائیڈ لائنز کیا ہیں؟ سعودی پبلک ہیلتھ اتھارٹی وقایہ نے بیرون ملک جانے والے مسافروں کو ہیلتھ گائیڈ لائنز پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ایس پی کے مطابق سمر سیزن میں عام طور پر سفری سرگرمیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، کئی امراض سے متاثر ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ مسافروں کو چاہیے کہ وہ ہیلتھ گائیڈ لائنز پر سختی سے عمل کریں۔ اتھارٹی نے مزید کہا، بین الاقوامی صحت تنظیم کے تعاون سے عالمی وبائی صورتحال پر مسلسل نظر رکھی جا رہی ہے۔ مختلف ملکوں میں ہانٹا وائرس، ایبولا وائرس، یلو فیور اور سیزنل انفلوئنزا کے کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں۔ ایران کے خلیجی ملکوں میں امریکی فوجی اڈوں پر حملے ثالث جنگ بندی کے لیے سرگرم ہو گئے۔ پاکستان، قطر کا امریکہ اور ایران سے رابطہ، جنگ روک کر معاہدے کے تحت مذاکرات کرنے پر زور۔ ترک خبر ایجنسی نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان اور قطر نے امریکہ اور ایران سے رابطہ کر کے دونوں فریقین سے جنگ روک کر معاہدے کے تحت مذاکرات کی میز پر آنے پر زور دیا ہے۔ انادولو کی رپورٹ کے مطابق ثالثی کے عمل کے قریبی پاکستانی حکومت کے ذرائع نے بتایا کہ پاکستان اور قطر نے امریکہ اور ایران کو جنگ روک کر مذاکرات کی طرف واپس آنے کے لیے تازہ رابطے کیے ہیں۔ ذرائع نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ پاکستان قطر کے ساتھ مل کر واشنگٹن اور تہران سے رابطے میں ہے تاکہ دونوں فریقین کشیدگی ختم کریں اور معاہدے کے تحت مذاکرات کی طرف لوٹیں۔ ایران جو ہے اس نے اردن، قطر، بحرین اور کویت میں امریکی اڈوں پر شدید حملے کیے۔ مشرق وسطیٰ میں امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی ایک بار پھر خطرناک مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ فریقین نے ایک دوسرے پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں، جبکہ ثالث بھی جنگ بندی کے لیے متحرک ہو گئے ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ایران نے امریکی فضائی حملوں کے جواب میں اردن، قطر، بحرین اور کویت میں موجود امریکی فوجی تنصیبات کو بیلسٹک میزائلوں اور ڈرون سے نشانہ بنایا۔ ادھر ایران کی پاسداران انقلاب نے ایک بار پھر خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے دوبارہ ایران پر حملہ کیا تو خطے میں موجود تمام امریکی فوجی اڈے ان کے نشانے پر ہوں گے۔ خیال رہے کہ جو گزشتہ شب امریکی فوج نے بھی ایران کے مختلف علاقوں پر نئی فضائی کارروائیاں کی ہیں، جن میں بوشہر جوہری بجلی کے گھر کے طرف کا علاقہ بھی شامل ہونے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ دوسری طرف ایران کا اردن میں امریکی فوجی اڈے پر حملہ۔ ایران نے قطر، بحرین اور کویت میں بھی امریکی اڈوں کو نشانہ بنا ڈالا۔ امریکہ کے ایران پر جو ہے پورے 90 ٹارگٹ پر حملے۔ جو امریکی فوج کی ایران کے بوشہر جوہری پلانٹ کو نشانہ بنانے کی کوشش، تو دوسری طرف امریکہ نے ایران میں ریلوے پل کو بھی نشانہ بنایا۔ چین اور روس سے جو تجارتی رابطے ہیں وہ متاثر ہو گئے۔ ایران کی جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے چیف نے سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو ہے امریکہ کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اگر وہ حملہ کرے گا تو اس کا بھرپور جواب بھی ملے گا۔ ادھر نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حالیہ بیانات کو امریکی پالیسی کی ناکامی قرار دیا۔ قطر کے وزیر اعظم نے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے زور دیا کہ ایران اور امریکہ کشیدگی کو کم کریں اور سفارتکاری کا راستہ اختیار کریں۔ اگرچہ حالیہ امریکی اور ایرانی حملوں میں اسرائیل ڈائریکٹ شامل نہیں، تاہم اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے اپنی دفاعی اور جارحانہ جو تیاریاں ہیں اس میں اضافہ کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فضائیہ کے جنگی طیارے ہائی الرٹ پر ہیں اور ممکنہ ٹارگٹ کی لسٹ تیار کر لی گئی ہے اور کسی بھی ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے فوجی منصوبے فعال کر دیے گئے۔ حالیہ حملوں نے امریکہ اور ایران کے درمیان اپریل میں ہونے والی عارضی جنگ بندی کو بھی شدید خطرے میں ڈال دیا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔